बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम में मोहम्मद बिन कासिम की किस्त नंबर 50 हम आपको उसमें खुशामदीद कहते हैं, और इसमें अब बयान करेंगे मोहम्मद बिन कासिम का दुश्मन के साथ रवैया। तो दोस्तों, किलों के तमाम फौज की जरूरत के लिए तंग देखकर मोहम्मद बिन कासिम ने किले से बाहर खैमे नस्ब करवा दिए। अपनी फौज के जख्मियों की तरह इसने भीम सिंह की फौज के जख्मी सिपाहियों को भी खैमों में जगह दी और अपनी फौज के तबीबों और जराहों को हुक्म दिया कि दुश्मन की फौज के जख्मियों के इलाज भी कोई कोताही न करें। मोहम्मद बिन कासिम खुद भी इल्म जराही और तबाबात में खासी दस्तरस्त रखते थे। वो सुबह शाम जख्मियों के खैमों में चक्कर लगाते और फर्दर फर्दर सबका हाल पूछते और इन्हें तसल्ली देते। दुश्मन के जख्मियों से तबादला ख्यालात के लिए वो साद को अपना तर्जमान बनाकर साथ लिए फिरते। इन्हें मलूल और मखमूम देखकर वो कहता, तुम बहुत जल्द अच्छे हो जाओगे। ये मत समझो कि तुम हमारी कैद में हो। तंदुरुस्त होने के बाद तुम जहां चाहो जा सकते हो। वो इसकी तरफ आसान मंदरना निगाहों से देखते हुए कहते, भगवान के लिए आप हमें शर्मसार न करें, हमें आपको इस कदर तकलीफ देने का हक नहीं, आप आराम करें। वो जवाब देता, नहीं, ये मेरा फर्ज है। भीम सिंह के साथ मोहम्मद बिन कासिम को गहरी दिलचस्पी थी। वो दोनों वक्त खुद इसके जख्म देखते और अपने हाथों से मरहम पट्टी करते। नासरुद्दीन और जुबैर हर तरीके से इनकी जोई करते। भीम सिंह ने इब्तिदा में यह समझा कि यह सलूक इसके साथियों को भड़काने के लिए मुसलमानों की एक चाल है, लेकिन 3-4 दिन के बाद वो महसूस करने लगे कि ये तसना और बनावट नहीं, बल्कि मोहम्मद बिन कासिम और इसके साथी फितरतन आम इंसानों से मुख्तलिफ। इसके जख्म ज्यादा खतरनाक थे, लेकिन बहुत सा खून बह जाने की वजह से इसके जिस्म में नकाहत पैदा हो चुकी थी। मोहम्मद बिन कासिम के इलाज और जुबैर और नासरुद्दीन की तीमारदारी की बदौलत वो चौथे दिन ही चलने फिरने के काबिल हो गया। 5वें दिन हिस्ब मामूल नमाज इशा के बाद मोहम्मद बिन कासिम साथ के साथ जख्मियों के खैमों का चक्कर लगाते हुए भीम सिंह के खैमे में दाखिल हुआ। वो अपने बिस्तर पर लेटा ख्वाब की हालत में बड़बड़ा रहा था, नहीं नहीं, मुझे दोबारा इसके मुकाबले पर ना भेजिए। वो इंसानी देवता है, आप कैदियों को छोड़ दीजिए, वो आपकी खता माफ कर देगा। नहीं नहीं, मैं नहीं जाऊंगा। राजा के बाप की सजा पर चाकू क्यों मिले? मुझे मौत का डर नहीं, लेकिन मेरी जान लेकर तुम आने वाली मुसीबत को नहीं टाल सकते। जालिम, बुजदिल, उफ भगवान! भीम सिंह ने कपा कर आंखें खोल दी और हैरत ज़दा होकर साद और मोहम्मद बिन कासिम की तरफ देखने लगा। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, मालूम होता कि तुम कोई भयानक ख्वाब देख रहे थे। भीम सिंह सोच में पड़ गए। इसकी पेशानी पर पसीने के खतरे ये जहर करते थे कि ख्वाब की हालत में वो सख्त ज़हनी कश्मकश में मुब्तला था। मोहम्मद बिन कासिम ने आगे बढ़कर इसकी नब्ज पर हाथ रखते हुए कहा, तुम्हारी तबीयत बिल्कुल ठीक है, जख्म में तकलीफ तो नहीं? इसने अपने होंठों पर मखमूम मुस्कुराहट लाते हुए जवाब दिया, नहीं। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, मेरी फौज कल सुबह यहाँ से कूच करने वाली है। मुझे अफसोस है कि बाज मसलतें मुझे यहाँ ज्यादा देर काम करने की इजाजत नहीं देती, वरना मैं चंद दिन और तुम्हारी तीमारदारी करता। बहरसूरत मैं 500 सिपाही इस किले में छोड़कर जा रहा हूँ। वो तुम लोगों का ख्याल रखेंगे। तुम्हारी फौज के जो जख्मी तंदुरुस्त हो चुके हैं, इन्हें कल अपने घरों को जाने की इजाजत होगी। तुम जब तक घोड़े की सवारी के काबिल नहीं होते, यहीं ठहरो। भीम सिंह ने कहा, आपका मतलब कि आप तमाम कैदी को रहा कर देंगे? मोहम्मद बिन कासिम ने जवाब दिया, हमारा मकसद लोगों को कैदी बनाना नहीं, बल्कि हम इन्हें एक जालिम हुकूमत से निजात दिलाकर एक ऐसे निजाम से आशना करना चाहते हैं जिसका बुनियादी असूल मसावत है। आपके सिपाही हमें गैर मुल्की हमलावर समझकर हमारे मुकाबले में आए थे, लेकिन इन्हें यह मालूम न था कि हमारी जंग वतन के नाम पर नहीं, कौम के नाम पर नहीं। हम सिंध पर अरब की बर्तरी नहीं चाहते। हम रोए जमीन के तमाम इंसानों की बेहतरी के लिए एक आलमगीर इनकलाब चाहते हैं, एक इनकलाब जो मजलूम का साथ ऊंचा रखने के लिए जालिम की लाठी छीन लेना चाहता है। हमारी जंग राज्यों महाराजों की जंग नहीं, इंसानों और बादशाहों की जंग है। हमारा मकसद ये नहीं कि हम सिंध
کہ راجہ کا تاج اتار کر اپنے سر پر رکھ لیں۔ ہم یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی شخص تاج و تخت کا مالک ہو کر دنیا پر اپنا قانون نافذ کرنے حق نہیں رکھتا۔ تاج و تخت خود غرض انسانوں کے تراشے ہوئے بت ہے، اور وہ قانون جو صرف ان بتوں کی عظمت کو برقرار رکھنے کے لیے بنایا گیا ہو، انسانوں کو ہمیشہ دو جماعتوں میں تقسیم کرتا ہے، ایک ظالم، دوسری مظلوم۔ تم ان جماعتوں کے لیے راجہ اور پرجا کے الفاظ استعمال کرتے ہو۔ سندھ کے راجہ نے ہمارے جہاز لوٹ کو عورتوں اور بچوں کو اس لیے قیدی بنایا کہ وہ تاج اور تخت کا مالک بنتے ہوئے ہر انسان پر ظلم کرنا حق سمجھتا ہے، اور اب وہ ہمارا مقابلہ اس لیے کرے گا کہ اسے ظلم کی تلوار چھن جانے کا خطرہ ہے، اور یہ سپاہی ہمارے مقابلے میں اس لیے آئے ہیں کہ انہیں ظلم کی آنند کا معاوضہ ملتا ہے۔ ان بیچاروں سے وہی کام لیا گیا جو انسان سواری کے جانور سے لیتے ہیں۔ یہ مجبور تھے، ایک استبدادی نظام کی وجہ سے ان کی زندگی کی راہیں تنگ تھی، اور یہ معمولی معاوضہ لے کر ظلم کی آنند کے لیے اپنی جانیں تک بیچ ڈالنے کے لیے تیار تھے۔ انہیں یہ بھی معلوم نہ تھا کہ جس انقلاب کی راہ میں یہ رکاوٹ بننا چاہتے ہیں وہ ان کی بہتری کے لیے ہے۔ انہیں ہماری طرف سے خوفزدہ کیا گیا تھا۔ اب فتح کے بعد میں نہ خود ظالم بننا چاہتا ہوں، نہ انہیں مظلوم بننا چاہتا ہوں۔ بھیم سنگھ نے کہا، تو آپ کو یقین ہے کہ یہ لوگ واپس جا کر راجہ کی فوج میں دوبارہ شامل نہیں ہو جائیں گے؟ محمد بن قاسم نے جواب دیا، میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتا کہ واپس جا کر ان کا طرز عمل کیا ہوگا، لیکن مجھے ان لوگوں سے کوئی خدشہ نہیں۔ مجھے خدا کی رحمت پر بھروسہ ہے۔ کسی بلند مقصد کے لیے لڑنے والوں کی قوت بڑھتی ہے، کم نہیں ہوتی۔ اس سے پہلے کئی اقوام اپنے بادشاہوں کی حمایت میں ہمارے ساتھ لڑ چکی ہیں، لیکن جب انہیں یہ احساس ہوا کہ ہمارے پاس ایک بہتر نظام ہے تو وہ ہمارے ساتھ مل گئی۔ آپ کے سپاہیوں میں سے وہ لوگ جنہیں خدا نے حق و باطل میں تمیز کی توفیق دی ہے، وہ یقیناً واپس جا کر ظلم کی ناؤ کو ڈوبنے سے بچانے کی کوشش نہیں کریں گے، اور دوبارہ ہمارے مقابلے پر آنے کی جرت نہیں کریں گے۔ انہیں ایک دو معرکوں کے بعد اطمینان ہو جائے گا کہ ہماری تلواریں کند ہونے والی نہیں۔ بھیم سنگھ نے کہا، آپ تاج و تخت کے دشمن ہیں، اور آپ انسان پر انسان کی حکومت کیا نہیں، لیکن جب تک کوئی حکومت نہ ہو ملک میں امن کیسے رہ سکتا ہے؟ محمد بن قاسم نے جواب دیا، اگر استبداد کا ڈنڈا مظلوم کی آواز ان کے گلے سے نہ نکلنے دے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ملک میں امن قائم ہو گیا ہے۔ میں تمہیں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ دنیا میں انسان کا قانون نہیں بلکہ خدا کا قانون چاہتے ہیں۔ بھیم سنگھ نے جواب دیا، قانون خواہ کوئی ہو، اسے قانون نافذ کرنے والا بہرحال کوئی انسان ہوگا، اور وہ راجہ اور بادشاہ بھی کہلائے تو بھی وہ حکمران ضرور ہوگا، اور جب تک دنیا میں سرکش لوگ موجود ہیں ایسے قانون کی محافظت طاقت کے ڈنڈے کے بغیر ممکن نہیں۔ محمد بن قاسم نے کہا، یہ درست ہے، لیکن اس قانون کا پہلا مطالبہ یہ ہے کہ اسے نافذ کرنے والی جماعت صالحین کی جماعت ہو۔ جب تک ہم صالحین کی جماعت سے تعلق رکھیں گے، خدا اپنے قانون کی حفاظت کا کام ہم سے لے گا۔ کل اگر تمہارے ملک سے کوئی قوم صالحین کی جماعت بن جائے تو اس قانون کے نفاذ کی ذمہ داری وہ سنبھال لے گی، لیکن طاقت کا ڈنڈا اسے اپنے اختیار کی حفاظت کے لیے نہیں بلکہ اسے قانون کی حفاظت کے لیے استعمال کرنے کی اجازت ہوگی۔ مسلمانوں کے امیر اور دوسرے اقوام کے بادشاہوں میں یہ فرق ہے کہ وہ طاقت کا ڈنڈا ظالم کے خلاف مظلوم کی آنند کے لیے کام میں لاتے ہیں، اور بادشاہ اسے فقط اپنے دائمی تسلط کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ بھیم سنگھ نے کچھ دیر سوچنے کے بعد سوال کیا، تو کیا مجھے بھی ان لوگوں کے ساتھ واپس جانے کی اجازت ہوگی؟ میں شاید پہلے بھی کہہ چکا کہ تم تندرست ہونے کے بعد جب چاہو جا سکتے ہو۔ بھیم سنگھ نے کہا، میں سفر کے قابل ہوں، اگر آپ اجازت دیں تو کل ہی روانہ ہو جاؤں گا۔ ابھی تمہارے زخم ٹھیک نہیں ہوئے، اگر تمہیں کل ہی جانا چاہو تو میں تمہیں نہیں روکوں گا۔ بھیم سنگھ پھر تھوڑی دیر سوچنے کے بعد بولا، لیکن آپ کو شاید معلوم نہ ہو، میں سندھ کی سینا پتی کا لڑکا ہوں، اور میرا واپس جا کر فوج کے ساتھ شامل ہو جانا آپ کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے۔ اس لیے اگر آپ مجھے چھوڑنے سے پہلے مجھ سے یہ وعدہ لینا چاہتے ہیں کہ میں دوبارہ آپ کے مقابلے پر نہ ہوں تو میں اس شرط پر جانے کے لیے تیار نہیں۔ میں نے تم کو ایسا وعدہ کرنے کے لیے نہیں کہا، ہاں میں تم سے فقط ایک بات کہوں گا، تم راجہ دیر کو میرا یہ پیغام پہنچا دو کہ اب ہم سے دور نہیں، اور اگر اس نے عرب قیدیوں کے ساتھ برا سلوک کیا تو اس کے لیے اچھا نہ ہوگا۔
भीम सिंह ने जवाब दिया, मैं ये वादा करता हूं कि मुझे उम्मीद है कि जब इसे मेरे जख्मी सिपाहियों के साथ आपके सलूक का पता चलेगा तो वो यकीनन मुतासर होगा। मैं नेकी के बदला नहीं चाहता, मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि तुम इसकी आंखों से गरूर की पट्टी उतार दो और इसे ये भी बता दो कि वो आतिश फिशा पहाड़ के दहाने पर खड़ा है। इस गुफ्तगू के दौरान मैंने शायद कोई तल्ख बात कह दी हो। अगर तुम्हें किसी बात से रंज पहुंचाओ, मुझे एक इंसान समझकर दरगुजर करो। मोहम्मद बिन कासिम ये कहकर खैमे से बाहर निकल आया। भीम सिंह बार बार अपने दिल में कह रहा था, तुम इंसान नहीं देवता। दोस्तों, इसके साथ ही आज हम इजाजत चाहते हैं। कल तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।